एक जवान खड़ा हो और सीने का जोर लगा के इस बुजुर्ग की आमद पर इस्तकबालिया नारा तकबीर से लेकर आखिर तक लगाएगा। वह जवान देखो, ये जवान है। रसूल हाथ यार, हाथ उठाकर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद, बेशुमार बेशुमार बेशुमार, या गौसे आज़म जिंदाबाद, दीवाने माशाल्लाह माशाल्लाह, दीवाने बस ठीक है, बस हो गया। मैं वक्त चूंकि काम में असर की नमाज, मुझे इशारा भी मिला है कि वक्त को वाइंड अप करें। मैं एक मुनाजरा सिर्फ सुनाना चाहता हूँ। इरफान बरक साहब हैं, वो उमर याद साहब भी पास थे उस वक्त। मैं गया दफ्तर में, मैंने कहा क्या कैसा मुनाजरा? उन्होंने कहा जी कोई 40-45 साल का एक मुबल्लग है, मरज़इयों का है, वो उसके साथ मुनाजरा। मैंने कहा चलो आपसे सीखेंगे, माशाल्लाह बड़ा मौका मिलेगा सीखने को। बैठे, यकीन कर जाएं 5 उनके आदमी थे और 5 वो जो मरज़ई हो रहे थे, मुसलमानों से मरज़ई हो रहे थे, और बाकी 5 वो थे जो उस दुख में जिन्होंने इकट्ठा किया, और 5-6 हम लोग थे। इरफान साहब हमारे शेरा थे, इन्होंने मुनाजरा करना था और हम बैठ गए पीछे से। बात शुरू हुई, उसने तारुफ कराया, मैं 40 साल तक मेरी उम्र है, मैंने 20 साल कुरान का तर्जमा पढ़ाया, मैं 10 साल लाहौर अहमदिया का सदर रहा हूं, मैं यूं बड़ा लंबा चौड़ा। इरफान बरक साहब ने तारुफ कराया, मैं रसूलुल्लाह का अदना गुलाम हूं, मेरा ये तारुफ है, मैं आका का खत्म नबूवत का नौकर हूं। बात तारुफ से आगे चली। आधे घंटे तक, तवज्जो करें, आधे घंटे तक वो शख्स हजरत अल्लामा इरफान महमूद बरक के सामने चक्कर ही खाता रहा कि कहां से बात शुरू करूं। इधर करे तो इरफान साहब पकड़ ले, इधर करे तो इरफान साहब पकड़ ले। आधे घंटे तक वो बड़ा परेशान हुआ और लड़ने पे आ गया। उसने कहा जी मैं मुनाजरा आपसे नहीं करूंगा, मैं नहीं करूंगा, आप तो बड़े यूं तवज्जो करें। उसने ना आकर के, जो मेजबाने मुनाजरा थे ना, उन्होंने कहा जी किससे करेगा मुनाजरा, तो तेरा इनसे ही तय हुआ था। उसने कहा मैं इनसे नहीं करूंगा। वो बुखला के ना कहने लगा, वो जो वकील साहब बैठे हैं ना वो मुझे बड़े मुहज्जब लगते हैं, मैं उनसे मुनाजरा करूंगा। और समझ के ये कि ये तो मुबल्लग मुनाजरा तैयारी करके है, किताबें लेके है, और ये कोई दुनियादार सा वकील है और इससे कर लो रोबरा बन जाएगा और मौके पे जान भी छूट जाएगी। उसने कहा इनसे, उसने कहा नहीं इरफान साहब से करेंगे। मैंने कहा इरफान साहब अगर इजाजत दे तो इसे आने दे, अगर आ रहा है तो, शिकार अगर आ रहा है हमारे हिस्से में तो आने दे। मैंने इनकी मिन्नत की, इन्होंने कहा चलो जी उनसे कर ले। हाँ जी शुरू करो जी। बात चलते चलते मुख्तसर करता हूं, एक ही मुनाजरे पे बात खत्म। मैं चौकड़ी मार के बैठा हुआ था, पैंट पहनी थी, मैंने एक किताब में, इरफान साहब के पास सारी किताबें थी, मैंने कहा इरफान साहब जरा वो किताब निकालो ना जिस पे मिर्जा कादियानी ने लिखा है जो मुझे नबी नहीं मानता वो कंजरी की औलाद है। आईना कमालात इस्लाम, आईना कमालात इस्लाम के अंदर अरबी है, उसका मफहूम और तर्जमा यह है कि हर मुसलमान ने मेरी किताबों की तस्दीक तौसीक की और उसे दिल से मोहब्बत करता है, मगर मेरे दावे की तस्दीक की, दावा उसका नबूवत है, और कहता है कि जो मेरे दावे की तस्दीक नहीं करता वो कंजरी की औलाद है। किसकी औलाद है? आप जो मुसलमान सादे भोले भाले जाके सलाम लेते हो ना, आप गौर करो मरज़ई तुम्हें कंजरी की औलाद मानता है। ये मरज़इयों के नजदीक हदीस है, हदीस मरज़इयों के नजदीक क्या है? हदीस का दर्जा है। आईना कमालात किताब हदीस की है। मिर्जा ने कहा जो मुझे नबी नहीं मानता वो कंजरी की औलाद। अब हम जितने लोग बैठे हैं मरज़ई हमें कंजरी की औलाद मानते हैं, और अगर हमें फिर भी शर्म ना आए ना, फिर भी जाकर उनसे दोस्ती करें तो फिर अपना अकल कटकाना करें। बैठ जाओ, बैठ जाए, मेरे बात मुकम्मल करने दे, बात मुकम्मल करने दे। यहां तो भट्टी बन गई है, हर शख्स अपने इश्क की आग में जल रहा है, हर शख्स अपने इश्क के अलाव में तड़प रहा है। ये तो भट्टी है, और इश्क रसूल में मोमिन को भट्टी की तरह ही होना चाहिए। सुनिए जरा मैं क्या कह रहा था। वो हवाला मैंने कहा इरफान साहब किताब दो, इरफान साहब ने किताब दी। तवज्जो मेरी तरफ, अब समझने वाली बात है। मैंने उस मरज़ई मुरब्बी को जिसकी उम्र 40 से भी अब 45 साल थी, सर से गंजा था, मैंने कहा मुरब्बी साहब ये बताएं कि मिर्जे की ये किताब है आईना कमालात इस्लाम? उसने कहा हाँ है।
میں نے کہا یہ حوالہ مرزے کا، مرزا کہتا ہے جو مجھے نبی نہیں مانتا وہ کنجری کی اولاد ہے. توجہ کرنا میری طرف. اس نے نا ہلکی سی کھسیانی ہنسی ہم تو مانتے ہیں. اٹ مین ہم تو مانتے ہیں، یعنی تم نہیں مانتے کنجری کی اولاد. تم، اس نے مجھے گالی دی یہ کہہ کے کہ ہم تو مانتے ہیں. میں نے کہا اچھا آپ مانتے ہو تو آپ کنجری کی اولاد نہیں. ہم نہیں مانتے مرزے کے بقول ہم کنجری کی اولاد. آگے سے خاموش ہو گیا. میں نے یوں ہی اس کی ہاتھ کی کلائی مضبوط کی پکڑا زور سے اور میں نے وہ حوالہ اگلا کوڑ کیا. میں نے کہا مرزا غلام احمد قادیانی کے 2 بیٹے، پہلی بیوی حرمت بی بی سے، ایک کا نام فضل احمد ایک کا نام سلطان احمد، دونوں بیٹوں نے مرزے کو نبی نہیں مانا. مرزے کے بقول وہ ہوئے کنجری کے بیٹے اور مرزا کون ہوا؟ آپ نہ کہیں. یقین کر جائے ممبر کی حیثیت ہے، قسم اٹھا کے کہتا ہوں 2 شرعی گواہ میرے پاس موجود ہے. میری بات سنیں، 2 شرعی گواہ میرے پاس موجود ہیں اور خود بھی قسم اٹھا کر ممبر کی حیثیت سے میں نے 4 زانو بیٹھا تھا، میں نے 2 زانو ہو کے نا یوں ہاتھ رکھا. میں نے کہا بولا مرزا کے بقول مرزا کیا ہوا؟ کہنے لگا جی کنجر ہے. یقین کر لیں میں نے اس کو نا جھنجھوڑا اور میں نے کہا اور جس کو 1 گھنٹہ پہلے تو نبی نبی کہہ رہا تھا اس کو تو ابھی کنجر کہہ رہا ہے. اور تیرے ہاتھ میرے ہاتھ میں کون سی بندوق تھی؟ میں نے کہا لا بندوق راکس را شاہ رگ پہ اور بول کہ ختم نبوت نبی کی ذات تو بڑی اونچی ہے اور کہہ کہ تجھے گولی لگے گی اور داتا علی میری کو گالی نہ دے گا. میں نے کہا یہ مار تو سکتا ہے مگر داتا کو گالی نہیں دے سکتا. تو نے اپنے نبی کو گالی دے دی. یہ ہے مناظرہ. اور اس کے بعد کیا ہوا؟ فارغ. جوتے میں پیشاب کر رہا ہوں، میں نے کہا ابھی نہیں، جوتے کے بغیر جانا ہے. جوتے سمیت نہیں پیشاب کی اجازت، جوتے کے بغیر جانا ہے کیونکہ وہ تمہارے نبی کا گھر ہے، بڑے ادب سے جانا ہے. تو بات آگے نکل جائے گی. یہاں آخری حوالہ کوٹ کر رہا ہوں اور اس کو بات ختم کرتا ہوں. مرزا قادیانی نے خود لکھا. مرزا نے کہا کہ میری 100 پیشگوئیوں میں سے، توجہ یہ لائن بڑی اہم ہے، میری 100 پیشگوئیوں میں سے اگر ایک بھی جھوٹی ہو تو مرزا نے کہا میں اقرار کروں گا کہ میں جھوٹا. میں توجہ ہے نا؟ کریم صاحب نقشبندی، مفتی عبدال کریم صاحب نقشبندی، مفتی عبدال کریم صاحب نقشبندی، علماء حق اہل سنت والجماعت، عاشقان مصطفیٰ، عاشقان مصطفیٰ. تشریف رکھیے تمام دوست. ماشاءاللہ علماء کرام تشریف لا رہے ہیں اور ابھی ان کے خطابات ہونے ہیں. میں صرف 5-7 منٹ میں اپنی گفتگو کو وائنڈ اپ کرتا ہوں. ایک ہی پیش گوئی اور یہ آپ کو مغز ہے کانفرنس کا. یہ بیٹھیے تشریف رکھیے. جو کانفرنس سے پیار کرتا ہے بیٹھ جائے. کانفرنس سے جو پیار کرتا ہے اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھ جائے. میں نے کیا کہا؟ میں نے ایک مرزے کی کوٹیشن پیش کی. مرزے کی کوٹیشن ہے قبلہ علامہ مولانا مفتی عبد الکریم صاحب تشریف لائے. میں انہیں چشمے ماروشن ضلع ماشاد کہتا ہوں اور ان کی توجہ چاہوں گا. مرزا قادیانی نے کہا کہ میری 100 پیشگوئیوں میں سے، کتنی؟ 100 پیشگوئیوں میں سے اگر ایک بھی غلط ہو جائے تو میں اقرار کروں گا میں جھوٹا. اور اس نے بہت ساری کوٹیشن دی مگر وقت نہیں. ایک کوٹیشن ذہن میں رکھیں. مرزا نے کہا میری 100 میں سے ایک غلط ہو جائے تو میں مرزا کی 2 یہاں دیتا ہوں. ایک نہیں 2، ویسے تو درجنوں ہیں میرے پاس مگر وقت کم ہے، 2 صرف دیتا ہوں. مرزا کی پشین کوئی تذکرہ کتاب ہے جس کا ذکر ابھی عرفان صاحب کر رہے تھے. مرزائیوں کا جو قرآن ہے، مرزائیوں کا قرآن جس پر مرزا نے اپنی الہامات کٹھی کی ہیں، اپنے جو وحیاں ہیں وہ ساری کٹھی کی ہیں. اس کے اندر مرزا نے وحی کی، مرزا نے پیشگوئی کی. مرزا نے کہا میں پیشگوئی کرتا ہوں کہ ہم مکے میں مریں گے یا مدینے میں مریں گے. کہاں؟ مکے میں مریں گے یا مدینے میں مریں گے. میں دنیا مرزیت کو پوچھتا ہوں مرزا مرا کہاں پہ، دفن کہاں ہوا؟ جاؤ کھلی عام ہے. مرزا برانڈرس روڈ لاہور احمدیہ بلڈنگ کی 2nd فلور پہ 26 مئی بروز منگل رات 10:30 بجے ڈبل ہیضے سے، منہ سے بھی گند پیچھے سے بھی گند اور مقد ہیضے سے ٹٹی خانے میں مرا. اس کا انکار کو دنیا کا قادیانی کر دے، گردن اتروانے کے لکھ کے دے سکتا ہوں.
लिख के देता हूं गर्दन खून माफ کہ مرزا قادیانی برانڈرس روڈ MGF بلڈنگ کی سیکنڈ فلور 26 مئی 1908 بروز منگل رات 8:30 10 بجے ڈبل ہیضے کی بیماری سے نہ مرا ہو مجرم. اور دفن کہاں ہوا؟ مرا تو لاہور میں اور دفن کہاں ہوا؟ ریل گاڑی پر، جہاں پہ جا کے بندر سور گنجے کمے اور جانور